बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने सुनने वालों को एहसानुल्लाह की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एहसान गोट फार्म, डिस्ट्रिक्ट बखर, हैदराबाद थल। तो जी आज गाड़ी वाला थोड़ा लेट आया। यहाँ से हमने लोड करवाना है मूंगी का मिसा और उसके साथ भेजनी है बकरियाँ। तो ये सियालकोट के लिए हम यहाँ से लोड कर रहे हैं। अंधेरे के अंदर गाड़ी आई है, वीडियो थोड़ी सी अंधेरी अंधेरी होगी। आपने बने रहना है लास्ट तक और वीडियो को लाइक भी करना है। हम इतनी मेहनत करते हैं, अंधेरे के अंदर वीडियो बनाते हैं। लाइक करें और कमेंट बॉक्स के अंदर आप ज़रूर अपनी राय वगैरह दिया करें। तो दोस्तों, तहसील मनकेरा, ज़िला बखर, हैदराबाद थल के अंदर हमारा एहसान गोट फार्म, हमारा यहाँ पे बकरी का फार्म है। तो यहाँ पे हम खुश्क चारा जात, जैसा कि मौसम के हिसाब से, ये नहीं है कि आप चने का अभी मांगना शुरू कर दें, क्योंकि वो फिर पुराना हो जाता है और फिर महंगा भी पड़ता है। इससे पहले हमने किया था चने का, फिर उसके बाद अब चल रहा है मूंगी का और साथ है मूंगफली। मूंगी और मूंगफली तकरीबन बराबर एक ही टाइम में हो जाती है। और इसके आगे जो होगा वो होगा ग्वारे का। तो आज हम यहाँ से लोडिंग करवा रहे हैं। कहाँ पे जा रही है, किसके लिए जा रही है, इंशाल्लाह ये सारा कुछ आपको इसी वीडियो के अंदर हम आपसे शेयर करेंगे। हमारे जी सियालकोट सिटी के अंदर गोदपुर एरिया है, वहाँ के हैं जी मोहम्मद शकील भाई। मोहम्मद शकील भाई, उनकी यहाँ से हम लोडिंग करवा रहे हैं। उनकी बकरियाँ भी हैं और यहाँ पे भूसा भी उनको हम भेज रहे हैं। तो एक बात मैं आपको बताता चलूँ दोस्तों, कारोबार जो होता है ये सारे का सारा होता है एक दूसरे के इत्माद पे, इतबार पे। वो ना पहले यहाँ पे मेरे पास आए हैं, ना उन्होंने मुझे देखा है, ना मैंने उन्हें देखा है। वो सियालकोट में है, मैं बखर में हूँ। सियालकोट पाकिस्तान का वो ज़िला है जहाँ से पाकिस्तान शुरू होता है, यानी पाकिस्तान का जो मशरकी साइड से पहला ज़िला आता है जहाँ से पाकिस्तान शुरू होता है, तो वो सियालकोट और शकरगढ़ है। शकरगढ़ पहले सियालकोट की तहसील हुआ करती थी, अब वो ज़िला हो गया। अब वो नारोवाल की तहसील बन गई, नारोवाल ज़िला बन गया। और मैं जहाँ पे बैठा हूँ, हम बैठे हैं पंजाब के मगरबी जो आखिरी ज़िला है बखर में, वहाँ पे हूँ। दरिया सिंध के किनारे पे हम बैठे हैं यहाँ पे, यानी पंजाब के एक तरफ वो है, दूसरी तरफ हम हैं। तो उनके साथ मेरा राब्ता हुआ, कनेक्ट हुआ। उससे पहले भी सियालकोट में हम भेज चुके हैं, समड़ियाल में, गुजरांवाला में, काफ़ी इलाकों में। तो हमारी इनके साथ डील हुई और आज इनका 50 मन यहाँ से कोई थोड़ा रह गया था, क्योंकि पीछे जगह रखनी थी बकरियों के लिए। तो उनकी बकरियाँ पीछे हम वो भी डालेंगे और आगे हम ये सारा मिसा लोड करेंगे और आपको साथ साथ दिखाएंगे। ये मैंने आपको बात क्यों बताई है? बात इसलिए बताई है कि मुझे कल ही एक भाई कॉल कर रहा था। वो कह रहा हासलपुर, काफ़ी हैं, काफ़ी इसी तरह करते हैं। कसूर से कर रहे थे, खुडियाँ से, एक हासलपुर से। ये दो जो हालिया काले आई हैं, मैं वो आपको बताने लगा हूँ। उन्होंने कहा जी ऐसा करें, पेमेंट आधी लगवाएंगे, आधी गाड़ी वाले को देंगे। देखें भाई, गाड़ी वाला ना आपका वाकफ़ ना मेरा वाकफ़। अड्डों तक बात होती है, कॉल पे उनसे रब्ता करते हैं, गाड़ी मंगवा लेते हैं। उनको कोशिश होती है कि किराया वहाँ पे ही अदा किया जाए, नहीं तो उनको आधा किराया पहले देते हैं और आधा बाद में देते हैं। तो वो कह रहे थे कि आधा पहले पेमेंट करते हैं और आधी हम कब करेंगे, जब माल पहुंच जाएगा गाड़ी वाले को देंगे। भाई एक नुक्ता यहाँ पे आप नोट करें, जिसने आपके साथ स्कैम करना है, मिसाल के तौर पे 1 लाख रुपए की ये गाड़ी है, 1 लाख रुपए का ये मिसा है जो गाड़ी में लोड होगा, आप 50,000 पहले देते हैं। अच्छा, जिसने फ्रॉड करना है, ये नंबर बंद करना है, फ्रॉड वाले तो 500-500 पे, 200-200 पे फ्रॉड कर जाते हैं।
تو یہ تو 50,000 کی ایک اماؤنٹ ہے بھائی. 50,000 لے کے وہ آپ کا نمبر بند کر دے پھر کون ذمہ دار؟ پھر آپ کیا کریں گے؟ تو لہٰذا یہاں پہ بھائی میں یہ کہتا ہوں کہ آپ پہلے آ جائیں. کرائے لگ جائے گا نا 2-3 ہزار. 50,000 یا 1,00,000 کا آپ کو ڈاؤٹ ہے وہ گوانے سے بہتر نہیں ہے 2-3 ہزار بندہ پہلے خرچ لگا لے. پہلے آئے، وزٹ کرے، چیز دیکھے، دیکھنے کے بعد آپ سودا ڈن کریں اور آپ اس کو منگوا لیں. تو بھائی میں پیمنٹ مکمل جتنی بھی ہے ہم رسک نہیں لیتے. پہلے 2 دفعہ یہ ہمارے ساتھ ہو چکا ہے، اس لیے ہم پیمنٹ جو ہے وہ کمپلیٹ پہلے لیتے ہیں. میں پہلے بتا رہا ہوں، چیز لینی نہ لینی وہ بعد کی بات ہے. اور وہ بھائی کہہ رہے تھے کہ یار آپ یہ پیسے لے کے نمبر بند کر دیں تو ہم کیا کریں؟ بھائی ایک تو یہ ہے کہ ہم چینل کے اوپر بیٹھے ہیں، چینل پہ کام کر رہے ہیں، اور اس کے بعد ہم آپ کو آفر دے رہے ہیں، ہم آپ کو ایڈریس بتا رہے ہیں. ہر ویڈیو کے اندر سب سے پہلے میں آپ کو اپنا ایڈریس بتاتا ہوں، اس کے بعد آفیشیل آپ کو چینل کے اوپر ویڈیو مل رہی ہے، نمبر آپ کے پاس ہے، واٹس ایپ آپ کے پاس ہے. تو لہٰذا آپ تسلی کریں، میں نہیں یہ کہتا. اور اس کے پاس ایزی پیسہ جائز کیا، اس کے اوپر کسی کو بھی پیمنٹ نہ کیا کریں. بینک کے اوپر جو پیمنٹ ہے اس کا اسکیم نہیں ہوتا، وہ اس کا کوئی نہ کوئی حل نکل آتا ہے. تو لہٰذا آپ بینک کے اوپر پیمنٹ کیا کریں. نمبر مانگیں، اکاؤنٹ نمبر میں آپ کو سینڈ کروں گا، آپ اس پہ آن لائن منگوا سکتے ہیں. بہتر تو یار یہی ہوتا ہے، سنت بھی ہے کہ اپنا جو سودا ہے وہ دیکھ بھال کے کریں، سامنے بیٹھ کے کریں. اس کے بعد ہم بھی یہاں پہ بیٹھے ہیں اور ہم نے بھی علاقے کے اندر دیکھنا ہے چیز کو. آپ بھائیوں کے لیے ٹائم نکالنا ہے، وقت نکالنا ہے، پھر جانا ہے، اس کے اوپر خرچ بھی آتا ہے. یقین کرو بعض دفعہ ہمیں پلے سے پیسے لگانے پڑ جاتے ہیں. کچھ دوست ہیں وہ ضد کر جاتے ہیں، نہیں بھائی ہم نے اتنے نہیں، آپ ایسا کریں ہمیں صرف گاہک بنا لیں، آپ ایسا کریں ایک دفعہ چیز بھیجیں صحیح، آگے ہماری ڈیمانڈ زیادہ ہوگی. تو حالانکہ انہوں نے ایک بار ہی لینا ہوتا ہے، 2 بکریاں تو اس کے لیے انہوں نے 20-30 من منگوا لیا، تو آگے اس کو کیا ضرورت پڑے گی، سیزن تو گزر جائے گا. تو نیکسٹ ٹائم جی ہم اتنا آرڈر کریں گے. بھائی وہ بات کی بات ہے، ہم پلے سے بھی لگانے سے ڈرتے نہیں ہیں، لگا دیتے ہیں. 5-10 ہزار کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی. لیکن یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ آپ سوچا کریں کہ سب کا بھلا ہو، آپ کا بھی ہو ہمارا بھی ہو، نہ ہمیں نقصان ہو نہ آپ کو ہو. تو اس کے لیے صاف شفاف فریش بھوسا اگر آپ لینا چاہتے ہیں، کوئی کسی نسل کی آپ کو بکری چاہیے، بکرے چاہیے، تو آپ کنٹیکٹ کر سکتے ہیں. تو مثال لوڈ ہو گیا جی، آپ اوپر لگائیں گے ترپالیں لگانے کے بعد پیچھے یہاں پہ بکریاں ان کو کریں گے اور گاڑی والے کو کریں گے روانہ. تو نمبر یہاں پہ جو سکرین پہ چل رہا ہے نا، اس نمبر کے اوپر آپ واٹس ایپ پہ میسیج کیا کریں. بعض دوست ہیں وہ کال کرنا شروع کر دیتے ہیں. جب آپ کال کرتے ہیں نا جی، بعض دفعہ کال نہیں اٹھا سکتا، موبائل 2-2 3-3 گھنٹے 4-4 گھنٹے مجھ سے دور ہوتا ہے. لیکن یہ ہے کہ واٹس ایپ کے اوپر آپ کا میسیج آیا ہوگا، تو جب بھی میں کہیں پہ موبائل پکڑوں گا اور اس کو آپ کو میسیج دیکھوں گا، آپ کو جواب ضرور ملے گا. تو یہ ہے جی ماشاءاللہ بکریاں بالکل تیار ہیں. 2 بکریاں، ایک تو 3-4 دن کی، یہ جو کالی ہے یہ 3-4 دن تک 5 دن تک انشاءاللہ یہ بچے دے گی. اور یہ دوسری جو ہے یہ ابلک چینی وہ بھی تیار ہے، دوسری کچھ لیٹ ہے. تو یہ 3 بکریاں جی ماشاءاللہ شکیل بھائی کو دے رہے ہیں. اللہ ان کو مبارک کرے اور اللہ ان کے لیے ان کو فائدہ مند بنائے. ہر بندہ کوشش کرتا ہے جو چیز لیتا ہے کہ یار ہمیں اس سے فائدہ ہو، تو ہم دعا گو ہیں کہ اللہ ان کو اس سے فائدہ دے. تو جی گاڑی روانہ ہو چکی ہے، اب کرتے ہیں الوداع اور آپ سے بھی اجازت چاہتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.